नवाज शरीफ इस वक्त अदालती नाअहल और इश्तिहारी भी हैं। मुस्लिम लीग नून के कारकुनान इस वक्त लाहौर में नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां कर रहे हैं। दोस्तों, मैं कामरान खान हूं, आप देख रहे हैं पाकिस्तान स्टोरीज। नाजरीन, नवाज शरीफ की 21 अक्टूबर की टिकट कंफर्म हो चुकी है वापसी की। आप जानते हैं नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को लंदन से अबू धाबी और वहां से लाहौर की उड़ान भरेंगे। मुस्लिम लीग नून के कारकुनान इस वक्त लाहौर में नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां कर रहे हैं। लेकिन सबसे अहम सवाल बड़े मियाँ साहब की गिरफ्तारी का है। नवाज शरीफ इस वक्त अदालती नाअहल और इश्तिहारी भी हैं। आप सब जानते हैं नवाज शरीफ इस तमाम सूरत हाल से कैसे निकलेंगे। यकीनन आप सब भी ये बात ज़रूर जानना चाहते हैं। नाजरीन, एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है जिसको आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। दोस्तों, इस तस्वीर में नवाज शरीफ के साथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और साबिक डीजी FIA बशीर मेमन साहब मौजूद हैं। दोस्तों, नवाज शरीफ के तमाम केसेस का इन दोनों शख्सियात के साथ कितना गहरा ताल्लुक है, आज आपको इस व्लॉग में बताने जा रहा हूं। कुछ सबूत, कुछ अहम चीजें आपके सामने रखूंगा। इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, जानना बड़ा जरूरी है। नाजरीन, साबिक डीजी FIA बशीर मेमन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी पर इन्हें इदारों से बड़ा रिलीफ लेकर देंगे। यकीनन नून लीग के अंदरूनी ज़राए इस बात की तस्दीक भी कर चुके हैं। दोनों शख्सियात के माजी में भी नवाज शरीफ ख़ानदान और इनके पूरे मुकम्मल ख़ानदान से जो बेशुमार ताल्लुकात थे तो उन पर बड़े एहसानात रहे। बशीर मेमन ने 16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के केस में शहबाज शरीफ के बेटे सलमान शहबाज को बरी करवाया। सलमान शहबाज को लंदन भिजवाने में बशीर मेमन भी मुलव्वस रहे। बशीर मेमन साहब जितना अरसा भी डीजी FIA रहे, इन्होंने शरीफ खानदान के राइट हैंड की हैसियत से काम किया। दोस्तों, बशीर मेमन ने PTI की हुकूमत पर यह इल्ज़ाम लगाया था कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ मुझे केसेस बनाने के लिए इमरान खान और शहजाद अकबर ने मजबूर किया था। नाजरीन, आज भी यही बशीर मेमन साहब नवाज शरीफ के कारकुन बनकर इनकी सेवा में मसरूफ़ हैं, नून लीग को ज्वाइन कर चुके हैं। नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी के हवाले से नून लीग ने बशीर मेमन को अहम इंतजामी जिम्मेदारियां भी सौंपी हैं। बशीर मेमन ने आज ये बयान दिया है कि नवाज शरीफ मेरे कायद हैं और मैं इनका कारकुन हूं। जो मेरे कायद कहेंगे मैं वही करूंगा। ये वही साबिक डीजी FIA है। नाजरीन, दूसरी जानिब चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा, जिनकी हैसियत भी नवाज शरीफ के जाती मुलाजिम जैसी है, ये वही सिकंदर सुल्तान राजा साहब है जिन्होंने नवाज शरीफ के एक हुक्म पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की मुखालिफत की थी और इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ जाते हुए काबीना के फैसले को मानने से यकसर इनकार कर दिया था। सिकंदर सुल्तान राजा ने नवाज शरीफ को खुश करने के लिए PTI रहनुमाओं के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमिश्नर की कार्रवाई की और आज नवाज शरीफ को रिलीफ देने के लिए सिकंदर सुल्तान राजा इनसे डील भी कर चुके हैं। जिस तरह बशीर मेमन नून लीग में शामिल हुए, इसी तरह रिटायरमेंट के फौरी बाद सिकंदर सुल्तान राजा भी नून लीग को ज्वाइन करने के ख्वाब देख रहे हैं। नाजरीन, नवाज शरीफ जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने गॉड फादर का लफ्ज इस्तेमाल किया था, ये शख्स और इसका पूरा खानदान कितना बड़ा माफिया है। हबीब अकरम ने इस हवाले से बहुत बड़ी हकीकत से पर्दा उठाया है। उनका कहना है कि नून लीग आजकल जो भी मुतालबा कर रही है वो फौरन पूरा किया जाता है। उनके मुतालबे पर चेयरमैन PTI पर मुकदमे कायम हुए और उनकी गिरफ्तारी हुई, उनकी नाअहली हुई। मुस्लिम लीग नून बयानिए पर नहीं बल्कि सेटिंग पर चलती है। मुकम्मल सेटिंग बनाते हैं, घेरा तंग करते हैं। नाजरीन, नून लीग और शरीफ खानदान की असल हकीकत यही है कि ये लोग अवाम के वोटों की ताकत पर नहीं बल्कि गैर जमहूरी ताकतों के सहारे चलते हैं। नवाज शरीफ ने हर दौर में अवाम को धोखा दिया, डील के जरिए अपनी जान बचाई। 1999 के मार्शल लॉ में नवाज शरीफ ने अवाम के साथ धोखा किया और 2018 के इलेक्शन में भी अवाम को वोट को इज्जत दो के बयानी के पीछे लगाया और डील करके 4 साल से मफरूर होकर लंदन में तशरीफ फरमा है, वहाँ पर सकूनत इख्तियार किए हुए हैं। और ये वही नवाज शरीफ है। अब ये 2023 में 4 मुख्तलिफ तारीखें दे चुके हैं ये वतन वापसी की, लेकिन जब इनको लगता है कि अदालतें जिंदा हो सकती हैं, मेरे केस दोबारा जिंदा किए जा सकते हैं, मुझे गिरफ्तार किया जा सकता है, तो फ़ौरन ये डेट बदलने के बाद तारीख को तातुल का शिकार करते हैं और महीने 2 महीने के वक्फे से एक और नई तारीख देते हैं। अब सुनने में आ रहा है कि ये अक्टूबर में, रवां महीने, इसी महीने तशरीफ़ लाएंगे। लेकिन सूरत हाल क्या है? सूरत हाल ये है कि डील रहें अपनी तरफ, ताकत का जो ख़जाना है वो तो शायद इनके हाथ में हो सकता है। ताकत का जो असल सरचश्मा है पाकिस्तान में
وہ آپ بھی جانتے ہیں، وہ ممکنہ طور پر ان کے ساتھ ڈیل تو کر لیں، لیکن جو حقیقی معنوں میں جو طاقت کا سرچشمہ جو عوام کہلاتی ہے، اور یقین کریں عوام ان کو یکسر مسترد کر چکی ہے۔ 2 دن سے جو بیانات آ رہے ہیں، 2 دن سے جو مختلف جلسوں کی ویڈیو سامنے آ رہی ہیں، اب حالات یہ ہیں کہ ان کو اپنا بیانیہ بیچنے کے لیے پاکستان کی جو مٹی ہے، پاکستان کی جو زمین ہے، وہ اتنی غیر ہموار ہو چکی ہے کہ اب CD-70 یا ہونڈا 125 پر بات آ چکی ہے۔ یعنی ابھی اپنے جلسوں میں یہ اعلان کروا رہے ہیں کہ اگر نون لیگ کے جلسے میں جو زیادہ سے زیادہ عوام کو لے کر آئے گا، نون لیگ کے جلسوں میں جو پبلک اکٹھی کر لے گا، جو زیادہ بندے لے کر آئے گا، دوسرے لفظوں میں اس کو 0 میٹر ہونڈا 125 انعام میں دیا جائے گا، یا معاوضے کے طور پر دیا جائے گا، یا لالچ کے طور پر یہ اعلانات کروائے جا رہے ہیں کہ تاکہ کسی بھی طریقے سے نون لیگ کے جو جلسے ہیں وہ کامیاب بنائے جا سکیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ عوام ذاتی حیثیت میں، بحیثیت عام آدمی، ان لوگوں کو جو پاکستانی عوام ہے وہ یکسر مسترد کر چکی ہے۔ ان کے چھوٹے چھوٹے گلی محلوں میں بھی جہاں پہ 200-400 کرسیاں لگوائی جاتی ہیں وہ مکمل نہیں بھرتی۔ ایک جلسے کی فوٹیجز ہمارے سامنے آئی ہیں، مریم نواز صاحبہ ایسا لگتا ہے جیسے کرسیوں سے خطاب کر رہی ہیں۔ یہ کس طریقے سے اپنا بیانیہ جو ہے وہ بیچ سکیں گے؟ ان کا پہلے بڑا مضبوط بیانیہ رہا ہے باپ بیٹی کا کہ ووٹ کو عزت دو، لیکن ووٹ کو عزت دینے کے بعد جب یہ باہر جاتے ہیں اور پھر یہ بڑے بڑے اداروں پر انہوں نے کیچڑ اچھالا اور اس کے بعد دوبارہ ڈیل کر کے واپس آئیں گے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ عوام اتنی بے وقوف ہے کہ عوام ان کی جو دوبارہ وہ جھوٹے وعدے تھے، جھوٹے نعرے تھے، جھوٹے نظریے تھے، جھوٹے بیانیے تھے، وہ دوبارہ عوام ماننے کو تیار ہو سکے گی؟ ابھی بظاہر تو یہی لگ رہا ہے ان کے جلسے جلوسوں میں۔ اور پھر دوسری جو ویڈیو سامنے آ گئی ہیں وہ رہی صحیح کسر بھی نون لیگ کی جو ہے نا وہ انہوں نے پوری کر دی۔ اور نون لیگ کی جو سیاست کا تابوت تھا اس کے اندر آخری کیل کی طرح وہ ٹھک رہی ہیں، اور پاکستان بھر کی اور سوشل میڈیا پر ایک ایسا طوفان آیا ہوا، میمز بن رہی ہیں، چیزوں کو اتنا مزاحیہ بنا دیا نون لیگ کی سیاست نے، لوگ ہنسنے پر مجبور ہوتے ہیں کہ کس طریقے سے اب ایک بریانی کی پلیٹ سے، جب ایک ووٹر کو بریانی کی پلیٹ اور چکن بوٹی کھلائی جاتی تھی، اور اب وہ بات بڑھتے بڑھتے یہاں تک پہنچ گئی ہے ہونڈا 125، 0 میٹر ہونڈا 125 ان کو نکلوا کر دیا جائے گا، جو نون لیگ کے جلسوں میں زیادہ سے زیادہ بندے اکٹھے کر کے لے کر آئے گا۔ یقیناً یہ والی ویڈیو بھی آپ نے سنی ہوگی۔ اور اسی طریقے سے یہ کیسے مقابلہ کریں گے عمران خان کے اتنے مضبوط نظریے کہ وہ شخص گزشتہ 2-2.5 ماہ سے قید ہے، بیرک میں رہا، اٹک جیل کی، قیدی نمبر 804 کہلایا، اس کے بعد اب واڈیالہ جیل میں اس کو منتقل کیا گیا، قیدی نمبر 943 کہلا رہا ہے، اس کے باوجود بھی وہ ایک برانڈ کی صورت اختیار کر چکا ہے۔ انٹرنیشنل سرویز ہوئے ہیں تو سامنے آتے ہیں، پولیٹیکل سرویز ہوئے ہیں، جب وہ سامنے آئے سٹیٹس یہ کہتے ہیں کہ جی اس کی پاپولیرٹی میں، اس کی مقبولیت میں 16% اضافہ ہوا ہے۔ اب وہ کس طریقے سے عمران خان کے نظریے کا یا عمران خان کے بیانیے کا، حقیقی آزادی کے بیانیے کا یہ مقابلہ کیسے کر سکیں گے؟ آپ یقین کیجئے میاں محمد نواز شریف کے پاس اس وقت 3 چیلنجز ہیں۔ ایک وہ جو سب سے بڑا چیلنج ہے کہ اگر وہ پاکستان تشریف لاتے ہیں تو ان کو عدالتوں سے کیسے ریلیف ملے گا، ان کو الیکشن کمشنر سے کیسے ریلیف ملے گا، ان کو پاکستان کے آئین اور قانون سے کیسے ریلیف ملے گا، وہ گرفتاری سے خود کو کیسے بچاتے ہیں۔ نمبر 1 یہ بڑا چیلنج ہے۔ دوسرا چیلنج یہ ہے کہ آلریڈی جو اس وقت بیانیہ مضبوط ہو چکا ہے عمران خان صاحب کا، وہ اس کو اینٹی کمپین کیسے کرتے ہیں اور اس کو نیوٹرل کیسے کرتے ہیں تاکہ زمین ہموار ہو سکے، یہ دوسرا بڑا چیلنج ہے۔ تیسرا چیلنج ہوگا کہ نواز شریف اپنا بیانیہ وہ کون سا بیچتے ہیں، اور آلریڈی ایک بیانیہ جو چل رہا ہے اس کو نیوٹرل کریں، اس کو ختم کریں، گراؤنڈ کو نیوٹرل کریں، گراؤنڈ کو نمدار بنائیں، اس کے بعد اپنا بیانیہ بیچتے ہیں، اس کے بعد اپنے بیانیے کا بیج بوتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ ان کا بیانیہ کیا ہوتا ہے۔ لیکن ایک بات تو طے ہے کہ پاکستان میں بیانیہ تیار کیا جا رہا ہے، اور ممکنہ طور پر 1 ہفتے میں بیانیے کی یعنی نئے بیانیے کی لانچنگ بھی ہوگی، آپ بھی دیکھیے گا، ہمیں بھی انتظار ہے۔ اور یقین کیجئے اپنی جو قیمتی رائے ہیں، آپ کا نظریہ ہے، چاہے آپ کسی بھی پارٹی کو سپورٹ کرتے ہوں، بحیثیت عام آدمی، بحیثیت پاکستانی، ہمیں آپ کے نظریات کا، ہمیں آپ کے بیانوں کا اور آپ کی جو رائے ہے، آپ کے کمنٹس کا ہمیشہ احترام رہتا ہے، انتظار رہتا ہے، اور کھل کر اپنی رائے کا بے دریغ استعمال کریں۔ کمنٹ باکس حاضر ہے، اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ ضرور کیجیے گا۔ اس امید کے ساتھ اختتام کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب پر اپنا خاص رحم و کرم فرمائے، اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے۔ دوستو، پاکستان سٹوری سے فی الوقت اتنا ہی۔ مجھ کامران خان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔